मुझे एक शेर याद आ गया। अभी मैं सोच ही रहा था अली गिलानी साहब के बारे में बात करते करते कि जियो तो ऐसे जियो जिंदगी को रश का है, जियो तो ऐसे जियो जिंदगी को रश का है, मरो तो मौत कहे ये कौन मर गया यारो। ये अली गिलानी साहब के लिए बड़ी शानदार ज़िंदगी जिए हैं, बहुत भरपूर ज़िंदगी जिए हैं। इस ज़िंदगी में उनको बार बार लालच दिया गया, बार बार मौका दिया गया कि आओ सौदेबाजी करो, बार बार कहा गया कि आओ समझौता करो, बार बार कहा गया कि आओ तुम्हें ओहदे देते हैं। शेख अब्दुल्ला को दिया, महबूबा मुफ्ती को दिया, बाकी लोगों को दिया, लेकिन ये एक आदमी चट्टान की तरह खड़ा रहा। इसने कभी कश्मीरियों का सौदा नहीं किया, कभी कश्मीरियों को धोखा नहीं दिया, सियासत में भी और हुर्रियत में भी, और हर मैदान में हर महाज पे फ्रंट लाइन पे खड़ा रहा। मुझे वो वीडियो नहीं भूलती इनकी जहां पे ये दरवाज़ा खटखटा रहे हैं और एक छोटे से सुराग से दरवाजे में से बाहर देखकर भारतीय फौजियों को ललकार रहे हैं 90-91 साल की उम्र में, और ये कह रहे हैं कि दरवाज़ा खोलो, देखो इंडिया की जमहूरियत आधा निकल रहा है। ये वो मनाजिर है। इनकी लड़ती हुई आवाज़ थी, बहुत बुजुर्ग रहनुमा थे, सही तरह दिखाई भी नहीं देता था, इसके बावजूद ललकार रहे हैं भारतीय फौजियों को। क्या हम सुना सकते हैं प्रोड्यूसर साहब? ये आवाज़ जो है ये हमेशा भारत के लिए खौफ बनकर रहेगी, ये गूंजती रहेगी। कश्मीरी नौजवानों के मोबाइल फोन्स के अंदर ये आवाज़ है, आज हर तरफ ये आवाज़ सुनाई दे रही है, इसकी गूंज सुनाई दे रही है कि दरवाज़ा खोलो, देखो तुम्हारी जमहूरियत का जनाजा निकल रहा है, देखो हिंदुस्तान की जमहूरियत का जनाजा निकल रहा है, दरवाज़ा खोलो। तो दरवाज़ा तो खोलना पड़ेगा, और दरवाज़ा किसी दिन तोड़ देंगे अगर नहीं खोला गया तो। हम इनको जितना खराज तहसीन पेश करें अली गिलानी को उतना कम है। सारी ज़िंदगी लड़े हैं और क्या खूब लड़े हैं, और मैं कहूँगा कि क्योंकि वो एक जिद्दोजहद में इस दुनिया से गए, एक लड़ाई में गए, और आखिरी दम तक वो पाबंद थे, आखिरी दम तक उनको महसूर किया गया था, तो वो एक शहीद हैं जिन्होंने एक लंबी लड़ाई लड़ी है। पाकिस्तान में उनके लिए एक दिन का शौक का ऐलान किया गया, पूरा पाकिस्तान अश्कबार था, पूरे पाकिस्तान में उनके लिए नमाज जनाजा अदा की गई, नेक तमन्नाओं का इजहार किया गया, और उनके इंतकाल पे एक मलाल था पूरे पाकिस्तान में, तमाम तबकात में। और कोई भी हो, कश्मीर के अंदर जितने भी लोग हैं वो सबकी आवाज़ बन चुके हैं। मुजाहिदीन उनसे प्यार करते हैं, आम आवाम उनसे प्यार करते हैं, और भारत ने बहुत दफ़ा कोशिश की कि ये एक आवाज़ या तो बंद हो जाए या ये हमारे कंट्रोल में आ जाए, तो कश्मीर का मसला बहुत बड़े पैमाने पे हल हो जाएगा। लेकिन कंप्रोमाइज़ इन्होंने नहीं किया। अनफॉर्चुनेटली हम लोग कंप्रोमाइज़ करते रहे, हमारे बड़े कंप्रोमाइज़ करते रहे, हमारे हुकाम कंप्रोमाइज़ करते रहे, लेकिन सबसे मुश्किल जगह पे खड़ा वो एक आदमी, उसने कंप्रोमाइज़ नहीं किया, और वो आज़ादी का इस्तारा है। मैं तो ये कहूँगा कि मकबूजा कश्मीर में सबसे आज़ाद पाकिस्तानी अली गिलानी थे, और सैयद अली गिलानी ने जो नारा पाकिस्तान के लिए बुलंद किया, और जो पाकिस्तान के लिए उनकी खिदमात हैं, जिस तरह वो कौमी परचम के अंदर उनकी ये ख्वाहिश थी कि उनको लपेट कर सपुर्द खाक किया जाए। उनको वो जगह तो नहीं मिली जिस जगह की उन्होंने श्रीनगर में ख्वाहिश की थी कि वहाँ मुझे दफन किया जाए शोहदा के पास, लेकिन उनको कौमी परचम के अंदर लपेट कर पाकिस्तान के उनको दफन किया गया। उन्होंने कहा था कि हम पाकिस्तानी हैं, पाकिस्तान हमारा है, और ये नारा आज वादी में गूंज रहा है। तालिबान ने भी एक स्टेटमेंट दिया है कश्मीर को लेकर, और ये उन्होंने यूरोपियन एक टीवी को इंटरव्यू दिया, उसमें सुहेल शाहीन ने कहा कि ज़बीउल्लाह मुजाहिद ने गालिबन ये स्टेटमेंट दिया है जी, मेरे ख्याल में सुहेल शाहीन ने दिया, बिल्कुल सुहेल शाहीन ने दिया। उन्होंने ये कहा कि कश्मीर के हक के लिए आवाज़ उठाना और कश्मीरी मुसलमानों के साथ जो जबर हो रहा है उसके खिलाफ आवाज़ उठाना, ये हमारा हक है, और हम ये आवाज़ उठाते रहेंगे। भारत के अंदर जो मुसलमानों के साथ हो रहा है उसके खिलाफ भी हम बात करते रहेंगे। तो तालिबान की तरफ से ये स्टेटमेंट भी आ गया, पाकिस्तान की तरफ से भी आ गया, एक मुश्तरका आवाज़ है इस पूरे खित्ते से। भारत के अलावा सब ये समझते हैं कि वहाँ जुल्म हो रहा है, और मगरिब जिसका यहाँ पे असर रसूख बहुत ज़्यादा था, अब ऐसा नहीं लगता कि आने वाले वक्त में उतना ज़्यादा रहेगा। तो कश्मीर का मसला वो अगला स्टॉप है जहाँ पे जाकर ये बस खड़ी होगी आज़ादी की। मेरे साथ जो मेहमान मौजूद हैं, अहमद रज़ा कुसीर साहब लाहौर तशरीफ़ लाए,
بہت شکریہ سر آپ کا جوائن کرنے کے لیے. اور میں آپ سب کو بتا دوں کہ کوئی وش کرنا چاہتا ہے مظہر قصوری صاحب کو تو وہ کر دے. ان کی 83ویں سالگرہ ہے آج, 83, اور ماشاءاللہ ہم سب سے بہتر فٹ صحت مند, اللہ تعالیٰ آپ کو ایسی سلامت رکھے سر. بہت شکریہ آپ کا. ہمارے ساتھ جنرل ریٹائر امجد شعیب صاحب موجود ہیں, آج کے پروگرام میں کسی تعارف کے محتاج نہیں ہیں. ہمارے ساتھ شہزاد چودھری صاحب موجود ہیں, ABM شہزاد چودھری صاحب, آپ بھی کسی تعارف کے محتاج نہیں. بہت شکریہ جوائن کرنے کے لیے. سر سب سے پہلے میں مظہر قصوری صاحب آپ کے پاس, بھارت نے جو ہٹ درمی دکھائی کہ زبردستی ان کی تدفین نہیں ہونے دی, ان کی میت کو چھین رہے تھے, ان کے گھر والوں سے جھگڑ رہے تھے, اور گھر سے چند میٹر دوری کے اوپر ایک قبرستان ہے وہاں پہ ان کو مجبور کیا کہ یہاں پہ آپ دفن کریں, تو سید علی گیلانی صاحب کے ساتھ اس طرح کا انجام کر کے بھارت کو کیا لگتا ہے کہ وہ اس چنگاری کو دبا لے گا؟ میں سمجھتا ہوں جی کہ حریت کانفرنس کے سارے لیڈرز اپنی جگہ سارے بڑے اہم ہیں اور ان کی قربانیاں بھی بڑی شاندار ہیں, لیکن علی گیلانی واز ہیڈ اینڈ شولڈر ابو ایج وائز. اسی ان کا جو ویژن تھا, ان کا جو پریزنٹیشن تھی پاکستان کے بارے میں, دیٹ واز ویری ویری فورسفل. اور پھر خاص طور پر جب وہ ایک 90 سال کے اسی بزرگ سے ایسی ایک ہمت والی اور اپنا باتیں نکلتی تھیں تو اس کا ایک پوری ویلی پر ایک اثر پڑتا تھا. سید گیلانی نے جو ہندوستان کا جو چہرہ ہے اس پر کالک مل دی ہے اسی. اور آج روہیل گاندھی بھی کہتا ہے کہ جس ہندوستان کے لیے گاندھی اور نہرو نے ساری عمر لگا دی کہ اس کا امیج ایک ڈیموکریٹک اور اپنا ایک لبرل امیج بنے ایسی, وہ اس شخص جس کا نام مودی ہے اس نے وہ دونوں امیج جو ہیں وہ اس نے ٹارنش کر دی تھی. اب وہ جو ٹارنش ہوئے جو ان کے امیج, کیونکہ ہندوستان جو تھا وہ سیکولرزم کو سیل کرتا تھا دنیا میں, اور آج بات کھل کے سامنے آ گئی کہ ہندوستان جو اپنے آپ کو کلیم کرتا ہے ایز دی لارجسٹ ڈیموکریسی ان دی ورلڈ, یس numerically they are largest, but the question is Hindustan a real democracy? No. Answer is it is not a real democracy. It's a Brahman democracy, where جہاں برہمن کے اور رائٹس ہیں, کھچتری کے اور ہیں, شودر کے اور ہیں, اور دلت بیچارے کے تو ہیں ہی نہیں. اور جو مذہبی منارٹیز ہیں وہ چاہے کرسچنز ہوں, ان کا گواہ میں کیسے انہوں نے مرڈر کیے, کیسے ان کو کرسچنز کو جلایا, ان کے چرچز کو جلایا. مسلمانوں کے ساتھ تو وہ ہر اپنا ہولی اور اپنے ہر تہوار پر, اپنا عید بقرعید کے اوپر مسلمانوں کے لہو سے وہ ہولی کھیلتے ہیں. اور سکھوں کے انہوں نے گولڈن ٹیمپل کا تقدس پامال کیا, وہاں جا کے انہوں نے کلنگ کی. سو دا پوزیشن یہ ہے کہ وہ جو امیج اسی آج روہیل گاندھی جو کہ جواہر لال نہرو کا نواسا ہے, پڑنواسا, آج وہ پارٹی جو کہ خالق پارٹی ہے ہندوستان کی, وہ اس نتیجے پہ پہنچی ہے کہ ہندوستان کا جو امیج تھا دنیا میں وہ ٹارنش ہو گیا ہے. ہندوستان کے منہ پر کالک مل دی ہے, اور اس کی تمام ذمہ داری یہ جو شخص ہے جس کا نام مودی ہے. تو چیز یہ ہے اس امیج کو بلٹ اپ کرنے میں, اس کو برباد کرنے میں جو تمام جو ہے ان کے لیڈرز, کشمیر لیڈرز کا رول ہے. لیکن کمال کا شخص تھا اسی, میں تو اس کا بہت ایکسیپشنلی بولڈ, تو میں تو اس کا بہت ہی عزت اور احترام ہے میرے دل میں. اللہ تعالیٰ ان کو غریق رحمت کرے اور کروٹ پھولوں کی سیج کرے, اور اللہ تعالیٰ ان کی جو حد نگاہ تک ان کی قبر کو وسعت عطا فرمائے, اور اللہ تعالیٰ ان کو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک ہاتھوں سے حوض کوثر سے ان کو شرابن طہورا پلائے تاکہ ان کی دنیا کی پیاس بجھ جائے. اور اللہ تعالیٰ ان کو عظمت دے, ان کے خاندان والوں کو ہمت اور حوصلہ دے کہ وہ جس بڑے عظمت والے لیڈر کے وہ پیروکار ان کے رشتہ دار ہیں, اسی کشمیری ایک بہت بڑے آدمی سے محروم ہوئے ہیں. بہت بڑا آدمی شہزاد چودھری صاحب, بھارت نے جیسے مینج کیا ہے اس سارے انسیڈنٹ, کیا اس کی دھول بیٹھ جائے گی
بھارت کی اسیسمنٹ ٹھیک ہے کہ 4-6 دن دبا کے رکھو, علی گیلانی بھی چلے گئے, ہم دوبارہ کنٹرول کر لیں, کیا یہ ان چیزوں کی دھول کیا بیٹھ سکتی ہے یا اس کے اثرات ہوں گے اور نظر بھی آئیں گے؟ دیکھیے عمران, میری نظر میں انڈیا بار بار ایسی غلطیاں کرتا ہے جس سے کہ جو کشمیر کی جدوجہد آزادی ہے اس کو جلا ملتی رہتی ہے. یعنی یہ ایسا مسئلہ تھا جس کو سیاسی طور پر 75 سال میں انڈیا جیسی بڑی ملک کو اور جمہوریت کو, جو کلیم کرتی ہے کہ وہ جمہوریت ہے, اس کو ریزالو کر لینا چاہیے تھا. پاکستان کے ساتھ مل کے کرتا, کشمیریوں کے ساتھ مل کے کرتا, بات چیت کے ذریعے کرتا, لیکن وہ اتنا خوفزدہ رہا ہے اس کشمیر کے معاملے سے کیونکہ وہ گلٹی تھا, وہ قصوروار تھا, اس کے دل میں ایک چور تھا اس کے بارے میں, اور اس چور سے وہ ہمیشہ ڈرتا رہا اور خوف کرتا رہا.